Uplifting activities are very significant for keeping people motivated and going. In this busy world, we usually forget to devote time to ourselves. Your performance is greatly influenced by how you think. Hello, everybody. Hi. I hope you're very complete, good people. और मैं चाहता हूं कि आप मुझे सुन रहे हैं और सुनते चले जाएं। यतीम होना कोई बुराई नहीं है, और यतीम को यतीम कहना भी कोई गाली नहीं है। और यतीम होते हुए जब कोई बचपन में यतीम हो जाता है तो फिर उसको आगे बढ़ने के लिए रुकावटें तो बहुत आएंगी, क्योंकि सर पे हाथ रखने वाला कोई होता नहीं है और आगे बढ़ने के लिए रास्ते रुक जाते हैं। लेकिन यतीम लोग ही हमेशा बहुत ज्यादा तरक्की कर जाते हैं। चूंकि क्यों, व्हाई, व्हाट्स रीजन इज दैट? रीजन इज कि वो अपने आप को बेसहारा समझते हैं, वो अपने आप को महरूम समझते हैं, वो अपने आप को टूटा फूटा समझते हैं। तो अगर वो इस चीज को जब थाम लेते हैं कि मैं तन्हा हूं, मैं अकेला हूं, मैं यतीम हूं, ऑर्फनेज पीपल में शामिल हो गया हूं और लोग मुझको यतीम कहते हैं, और वही लोग या तो तरक्की कर जाते हैं और या फिर जंगलों की तरफ रुख इख्तियार कर लेते हैं। हम मोटिवेटेड लोग, मोटिवेशन करने वाले लोग क्या कहते हैं? हम हर शख्स का सहारा बनने की जुस्तजू करते हैं, हर शख्स के आगे बैसाखियां बन के हम खड़े हो जाते हैं अपनी मोटिवेशन नॉलेज के जरिए, अपने इल्म के जरिए, और हम हर उस दुखी शख्स की उंगली को थाम लेते हैं और उसको कहते हैं तुम अपने आप को यतीम ना समझो, लिहाजा हमारी गुफ्तगू को सुनो और हमारी गुफ्तगू ही तुम्हारे लिए राहें बनाएगी, और तुम जिस सफर पे मुसाफिर बन गए हो तुम्हें बुलंदी तक हम पहुंचाएंगे। हम किसी को पैसा नहीं देते, हम दे नहीं सकते, हमारी औकात नहीं है इतनी, लेकिन हम अपने लफ्जों की जंग से दिलों में उतरने की जुस्तजू करते हैं। और जब हम दिल में उतर जाते हैं तो फिर हमारी कोशिश होती है कि कोई शख्स अपने आप को महरूम ना समझे, कोई शख्स खुद को यतीम ना समझे, कोई शख्स अपने आप को तन्हा ना समझे। जो तन्हा है उसके साथ मैं खड़ा हूं, जो यतीम है उसके सर पे हमारा हाथ है, जो खुद को मायूस समझ रहा है और किताबों को आग में फेंक दिया है और जिंदगी में अपने आप को तन्हा समझ के बस वक्त आने का इंतजार कर रहा है, कब आने का वक्त, जाने का वक्त आएगा। नेवर एवर। हमारी बातों को गौर से सुने, हम आपकी काया को पलटने के लिए ही तो आ रहे हैं। और आप बार बार देखें इस यूट्यूब चैनल को, डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल। मैं आया हूं आपके साथ हमदर्दी लेके, और मैं चाहता हूं कि आप अपनी लाइफ को बदल लें। जोसेफ कॉनरेड एक शख्स का नाम है। मैं मुख्तलिफ पर्सनालिटीज का इसलिए जिक्र करता हूं, आपको एग्जाम्पल्स देता हूं कि आप तन्हा नहीं है, आपसे पहले भी लोग तन्हाई में गुजरे, अभी भी तन्हाई में हैं और आगे भी तन्हाई में होंगे, लेकिन जो तन्हा होता है वही कुछ बन जाता है। जोसेफ कॉनरेड, कभी नाम सुना? जो किताबें पढ़ते हैं वो जरूर जानते होंगे, जिन्हें किताबों का शौक है वो जरूर जानते होंगे, जो लिखारी हैं वो भी जानते होंगे, जो पढ़ने का शौक रखते हैं वो भी जानते होंगे, और जो इंटरनेट पे भी लिटरेचर पसंद करते हैं वो भी जानते होंगे। मैं चूंकि एक इंग्लिश लिटरेचर का स्टूडेंट हूं तो मैं आपको इन ऐसी बातें कर जाता हूं। जोसेफ कॉनरेड, जितनी दफा मैंने कहा इतनी दफा आपको याद हो गया होगा। ये शख्स पोलैंड में पैदा हुआ, बचपन में ही यतीम हो गया, अब्बा का साया उतर गया, तन्हा रह गया। क्या करता? बेयारो मददगार, ठोकरे खाता रहा, किताबों की तरफ बढ़ता था, लोग धक्के देते थे, कबाड़ियों की दुकानों पे जाता था, कबाड़िया भी कबाड़ी खाने से तो किताब खींच लेता था कि तुम्हारे लिए नहीं है ये किताब। भीख मांगने का शौक नहीं था, कई के दिन भूखे रहकर भी गुजार लिए जोसेफ कॉनरेड ने। अब पैदा कहाँ हुआ? पोलैंड में। बात मैं आपसे कर रहा हूं, वो पोलैंड में पैदा हुआ जोसेफ कॉनरेड। जोसेफ कॉनरेड ये पोलैंड में पैदा हुआ और बचपन में ही बेचारा ऑर्फनेज चाइल्ड बन गया, यतीम बच्चा बन गया। उसको मछली पकड़कर छोटी ही उम्र में कमाना पड़ा। भीख नहीं मांगता था, वो क्या करता था कि
دریا پہ سمندر پہ جانا، وہاں سے مچھلیاں پکڑنی اور مچھلیاں پکڑ کر انہیں اکٹھا کرنا، اور اکٹھا کس میں کرتا تھا؟ اپنی جھولی پہ، کاغذ نہیں تھا، کیسے تھامنا تھا؟ جھولی کے اندر، اپنی جھولی میں مچھلیاں جتنی آ جاتی تھی ان مچھلیوں کو جھولی میں ڈالنا اور جھولی میں جا کر مارکیٹ پہ چلے جانا، اور مارکیٹ پہ کوئی دکاندار اپنی دکان کے آگے بھی نہیں کھڑے ہونے دینا چاہتا تھا اس کو۔ پولینڈ کا یتیم شخص جوزف، بے یارو مددگار آنسو بہاتا ہوا، ہائے رے ماں کدھر جائے یہ بچہ، ہائے رے باپ تو ساتھ چھوڑ گیا، ہائے رے یہ ٹھکرایا ہوا شخص کدھر جائے۔ ٹارگٹ بنا لیا، وہ جو جہاز پانی میں چل رہا ہے نا، شپ، یہ شپ پانی میں چل رہا ہے نا، اس کو ایک کیپٹن چلا رہا ہے، وہ جدھر چاہے اس کو موڑ لیتا ہے۔ اے جوزف کارنر، تو بھی اس جہاز کا مالک بنے گا۔ اور ارد گرد کے بچھیرے اس کا مذاق اڑا کے کہہ لگاتے تھے، ارے تو یتیم ہے، تو جہاز چلائے گا، یہ شپ جہاز، یہ شپ چلائے گا۔ جوزف مچھلیوں کو اپنی جھولی میں ڈالتا اور مارکیٹ میں چلا جاتا، کوئی دکاندار آگے کھڑے نہیں ہونے دینا چاہتا تھا، وہ آواز لگاتا اور اس کی مچھلیاں اس کی جھولی میں بک جاتی، فروخت ہو جاتی۔ اب وہ کماتا، اور تعلیم کے لیے ایک شوق بن گیا کہ میں نے کتاب لینی ہے۔ کباڑی کی دکان پہ جاتا، جو پیسے مچھلی سے کماتا اس تھوڑے پیسوں میں سے کباڑیے سے ایک پرانی کتاب خریدتا، اور پھر ایک کیفیٹیریا پہ بیٹھ کے ساری رات کافی کا ایک کپ لے کر، کافی کے کپ کے ساتھ ساتھ اس جگہ ٹھنڈک میں بیٹھ کر کافی کا کپ پیتا رہتا اور ساری رات میں ایک کتاب کو ختم کر لیتا۔ مختلف ممالک سے ہوتے ہوئے وہ انگلینڈ پہنچا، اور وہاں جا کے اس نے کتابیں پڑھ پڑھ کے کتابیں لکھنا شروع کر دی، وہ ایک رائٹر بن گیا۔ انگلینڈ میں اس نے انگریزی سیکھنے کے لیے بہت محنت کی، یہاں تک کہ وہ انگلش کا ایک بہت بڑا رائٹر بن گیا، اور وہ مشہور مصنفین، مشہور رائٹر میں دوسرے نمبر پر پہنچ گیا۔ 19 ایئر کی عمر میں وہ انگلش کا ایک لفظ بھی نہ بول سکتا تھا، مگر اس نے اپنی محنت کے ذریعے اس زبان کو سیکھ کر دنیا بھر میں شہرت حاصل کر لی۔ انگریزی اس کی مادری زبان نہیں تھی، مگر اس کی انگلش کی بکس انگلینڈ کے یونیورسٹیز کے سلیبس میں شامل ہے۔ برٹش لوگ کہتے ہیں کہ ان کے ٹیچرز کہتے ہیں کہ تم جوزف کارنرز کو ضرور پڑھو کیونکہ وہ بہت خوبصورت انگلش لکھتا ہے۔ اس مثال سے ثابت ہوتا ہے کہ محنت ہر چیز کا بدل ہے۔ آپ غریب گھر میں پیدا ہو کر بھی اعلیٰ تعلیم یافتہ بن سکتے ہیں۔ آپ غیر اہل زبان ہونے کے باوجود نئی زبان سیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ لوگوں کی نظر میں کوئی حیثیت نہ رکھتے ہو، پھر بھی آپ ایسی چیز لکھ سکتے ہیں جس کو پڑھنے کے لیے تمام دنیا والے مجبور ہو جائیں۔ یہ دنیا حقیقت میں مقابلے کی دنیا ہے، جہاں لوگوں اور قوموں کے درمیان بھی دوڑ جاری ہے۔ اس دوڑ میں کچھ پالو۔